क्या कभी महसूस हुआ है कि जिंदगी जैसे एकदम रुक गई हो? ना आगे बढ़ने का हौसला, ना पीछे मुड़ने की वजह। सब कुछ ठहरा सा लगता है, वक्त भी, ख्वाब भी, दिल भी। और उस खामोश दिल के अंदर एक हल्की सी आवाज कहती है, अल्लाह है ना। कभी कभी खामोशी अल्लाह का पैगाम होती है। ये वो लम्हे होते हैं जब रब कहता है, मैं तेरे करीब हूं, सब्र कर, मैं तेरे लिए लिख रहा हूं। जिंदगी के ऐसे वक्तों में हम अक्सर थक जाते हैं, रोते हैं, सवाल करते हैं कि या अल्लाह आखिर कब। मगर यही वो वक्त होता है जब अल्लाह हमारी रूह को तराश रहा होता है, हमारे ईमान को मजबूत बना रहा होता है, क्योंकि हर दुख के पीछे अल्लाह की कोई खास रहमत छुपी होती है। आज हम उन्हीं लम्हों को पहचानना सीखेंगे, वो 7 निशानियां जो बताती हैं कि अल्लाह का अच्छा वक्त अब आपके करीब आ चुका है। रुक जाइए जरा, दिल से सुनिए, क्योंकि शायद यही वो लम्हा हो जिसके लिए आपकी दुआएं बरसों से इंतजार कर रही हैं। निशानी नंबर 1, दिल में सुकून उतर आना। जब सब बिगड़ रहा हो और दिल फिर भी परस्कून रहे, तो ये सुकून दुनिया का नहीं होता, ये अल्लाह का इशारा होता है। यही सुकून नबी के दिल में भी उतरा था, जब मक्का की सख्तियों में भी उनका ईमान मुतमिन रहा। अल्लाह जब किसी बंदे के दिल में सुकून उतारता है तो दरअसल कहता है, तूफान गुजर जाएगा, मैं तेरे साथ हूं। निशानी नंबर 2, आजमाइशों का बढ़ जाना। कभी कभी दुख बढ़ जाते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं और हम समझते हैं कि शायद अल्लाह नाराज है। मगर हकीकत यह है, जब अल्लाह आपको बुलंद करना चाहता है तो वो आपको आजमाता है। मुश्किल दरअसल दरवाजा होती है जो किसी बड़ी रहमत की तरफ खुलने वाला होता है। कुरान कहता है, अल्लाह किसी जान पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता, यानी जो आजमाइश है वो आपके हौसले के मुताबिक है और उसके बाद आसानी जरूर आएगी। निशानी नंबर 3, तन्हाई और खामोशी का बढ़ जाना। कभी कभी अल्लाह खुद सबको दूर कर देता है। लोग बदल जाते हैं, रिश्ते टूट जाते हैं और दिल खाली सा लगता है। मगर जानते हैं क्यों? क्योंकि अब वो चाहता है कि आपका दिल सिर्फ उसी से जुड़ जाए। वो आपको दुनिया के शोर से निकालकर अपनी कुर्बत के सफर पर ले जाना चाहता है। ये तन्हाई सजा नहीं होती, ये दावत होती है अल्लाह की तरफ पलटने की। ये 3 निशानियां आगाज हैं। पहले वो दिल में सुकून उतारता है, फिर ईमान को आजमाइश से मजबूत करता है और आखिर में दुनिया से हटाकर अपने करीब बुला लेता है। तो वो सब कुछ बदल देता है, पहले आपके अंदर, फिर आपकी पूरी जिंदगी में। जब अल्लाह किसी बंदे के लिए अच्छा वक्त लिखने वाला होता है तो वो पहले एक नरम सी तैयारी करता है। ये तैयारी आम नहीं होती, ये रूह की एक नई शुरुआत होती है। पहले अल्लाह दिल में सुकून उतारता है, फिर आजमाइशों के जरिए ईमान को मजबूत करता है। और जब बंदा तन्हाई में भी सब्र और यकीन पर कायम रहता है तो अल्लाह की रहमत उसके करीब आने लगती है। अब दिल बदलने लगता है, दुआ में रकत आने लगती है और रूह महसूस करती है कि कुछ खास होने वाला है। निशानी नंबर 4, जब अल्लाह अपने दरवाजे खोलने लगता है तो सबसे पहले दिल को नरम करता है। दुआ अब सिर्फ जबान से नहीं निकलती, ये दिल की जबान बन जाती है। आंसू बहते हैं, मगर ये कमजोरी के नहीं, यकीन के आंसू होते हैं। दिल कहता है, मेरा रब सुन रहा है। और अगर हालात फौरन न बदलें तब भी दिल कहता है, बदलाव जरूर आएगा। यही वो लम्हा है जब अल्लाह अपनी खास रहमत के करीब होने का एहसास दिलाता है। नबी ने फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है, और जब ये हथियार दिल से उठाया जाता है तो तकदीर के दरवाजे खुद खुलने लगते हैं। निशानी नंबर 5, ना फिर एक दिन जिंदगी में छोटी छोटी अच्छी बातें होने लगती हैं। कोई पुराना मसला हल हो जाता है, कोई नई उम्मीद जाग उठती है, या कोई मौका अचानक सामने आ जाता है। ये सब इत्तेफाक नहीं होता, ये अल्लाह के वादे के करीब आने की निशानियां होती हैं। अल्लाह कभी एकदम सब कुछ नहीं देता, वो पहले छोटी खुशियों से दिल को तैयार करता है ताकि बंदा शुक्र सीखे। और जब बंदा छोटी नेमतों पर सजदाए शुक्र बजा लाता है तो अल्लाह बड़े इनामात के दरवाजे खोल देता है। यही वो लम्हा है जब दिल में आजिजी उतरती है और ईमान मजबूत होता है। जब दिल शुक्रगुजार बन जाए तो रहमतों की बारिश रुकती नहीं। निशानी नंबर 6, दिल में शुक्र और अल्लाह की कुर्बत का एहसास। फिर दिल बदल जाता है, दुनिया का शोर पीछे रह जाता है
اور ذکر اللہ میں ایک نیا سکون ملنے لگتا ہے۔ بندہ کہتا ہے میرا دل اب صرف اللہ سے جڑا ہے۔ یہی وہ کیفیت ہے جب دل رب کے نور سے بھر جاتا ہے۔ دعا میں آنسو آنا، عبادت میں سرور محسوس ہونا اور غم کا شکر میں بدل جانا، یہ سب اللہ کی رضا کی علامت ہیں۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کہتا ہے میرا رب میرے ساتھ ہے، بس یہی کافی ہے۔ یہ تین نشانیاں مل کر دل کو یقین دیتی ہیں، ایسا یقین جو ہر طوفان سے طاقتور ہوتا ہے۔ اللہ پہلے دل کو تیار کرتا ہے، پھر حالات کو اور آخر میں تقدیر کو، تاکہ بندہ اس انعام کے قابل بن جائے جو اس کے لیے لکھا جا چکا ہے۔ جب سب آسان ہونے لگے اور راستے کھلنے لگیں، اب آئیے بات کرتے ہیں ساتویں نشانی پر، وہ لمحہ جب اللہ اپنا وعدہ پورا کرتا ہے اور بندے کی زندگی میں روشنی، آسانی اور خوشی ایک ساتھ اتر آتی ہے۔ نشانی نمبر 7، سب کچھ آسان ہونا اور راستوں کا کھل جانا۔ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے لیے اچھا وقت لکھ دیتا ہے تو ساری رکاوٹیں ایک ایک کر کے ہٹنے لگتی ہیں۔ وہ دروازے جو بند تھے خود بخود کھل جاتے ہیں۔ وہ لوگ جو کبھی ساتھ نہیں دیتے تھے مددگار بن جاتے ہیں۔ جو کام ناممکن لگتا تھا وہ آسانی سے ہو جاتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو بس کہہ دیتا ہے ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ یہ الفاظ اللہ کی قدرت اور اس کے وعدے کا زندہ ثبوت ہیں۔ وہ لمحہ جب بندہ محسوس کرتا ہے کہ اب سب کچھ ایک روحانی ترتیب سے آسان ہو رہا ہے، کیونکہ اللہ نے اس کے لیے وقت رحمت لکھ دیا ہے۔ اللہ کے اچھے وقت کے روحانی اثرات، سب سے پہلے دل میں ایک نرمی اترتی ہے، ایک سکون پیدا ہوتا ہے، ایسا سکون جو کسی دنیاوی کامیابی سے نہیں ملتا۔ دل میں امید کی روشنی بڑھنے لگتی ہے، آنکھوں کے آنسو اب شکایت نہیں رہتے بلکہ شکر کی نشانی بن جاتے ہیں، خاموشیاں عبادت بن جاتی ہیں، اور ہر دعا میں ایک یقین اتر آتا ہے کہ میرا رب سن رہا ہے اور وہ بہت قریب ہے۔ وہ لمحے جب انسان کے اندر سے خوف مٹنے لگتا ہے، وہ جان لیتا ہے اب میرا سفر اللہ کی رہنمائی میں ہے۔ نبی کریم نے فرمایا جو اپنی نعمت کو اللہ کی امانت سمجھے اللہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔ یعنی جب بندہ شکر اور عاجزی کے ساتھ اپنی کامیابی کو دیکھتا ہے تو اللہ اسے بڑھاتا بھی ہے اور ہر نقصان سے محفوظ بھی رکھتا ہے۔ نعمت کے ساتھ ذمہ داری بھی آتی ہے۔ جب اللہ اپنے بندے کو عزت، سکون اور کامیابی دیتا ہے تو ساتھ ایک پیغام بھی دیتا ہے کہ ان نعمتوں کو سنبھالنا اور ان کا حق ادا کرنا بھی عبادت ہے۔ صدقہ، شکر، عاجزی اور دوسروں کی مدد، یہ سب عمل اس برکت کو دائمی بنا دیتے ہیں، کیونکہ جب بندہ اپنی نعمت بانٹنے لگتا ہے تو اللہ اس کی زندگی میں اور رحمتیں نازل کرتا ہے۔ ساتویں نشانی کا اثر، انسان محسوس کرتا ہے زندگی ہلکی ہو گئی ہے، جو بوجھ دل پر تھا اٹھ گیا ہے۔ اب ہر کام آسان لگتا ہے، ہر راستہ کھلا ہوا محسوس ہوتا ہے، اور ہر دن میں ایک نیا یقین جگتا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ وہ لمحے جب اللہ اپنی رحمت سے بندے کو اس مقام پر لے آتا ہے جہاں دل، دعا اور زندگی سب اس کے نور میں ڈھل جاتے ہیں۔ آخر میں میرے عزیز دوستوں، یہ 7 نشانیاں صرف واقعات نہیں، یہ اللہ کے محبت بھرے پیغام ہیں۔ اگر آپ کے دل میں سکون اتر رہا ہے، آزمائشیں بڑھ گئی ہیں یا دعائیں اور گہرائی پکڑ رہی ہیں تو سمجھ لیجئے اللہ آپ کی زندگی میں اپنا اچھا وقت لے کر آ رہا ہے۔ بس صبر رکھیے، شکر کیجئے اور اپنی دعا کو مضبوط رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو سکون، ایمان اور برکت سے بھر دے، ہر انتظار کو قبولیت میں، ہر آنسو کو رحمت میں اور ہر آزمائش کو کامیابی میں بدل دے۔ اللہ آپ کے راستے آسان کرے، آپ کی دعائیں قبول فرمائے اور آپ کی زندگی کو خوشیوں، روشنیوں اور امن سے مالا مال کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔